बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, एक दोस्त का फ़ोन आया। इंटरनेट या टेलीफोन के ज़रिए जो शादी होती है उसकी कानूनी और शरई हैसियत के हवाले से कुछ डिस्कशन हुई। दीपालपुर से उनका ताल्लुक़ था। कुछ चीज़ें डिस्कस की उनके साथ। मैंने कहा अपने तमाम दोस्तों के साथ इस बात को, इस अहम इशू को डिस्कस किया जाना चाहिए। साहब, बात करते हैं सेक्शन 5 मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 की। सेक्शन 5 रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज को डील करती है। हर निकाह जो इस्लामी कानून के तहत वकूअ पज़ीर होगा वो अंडर सेक्शन 5 मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 के तहत उसको रजिस्टर किया जाएगा। अब शादी के जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं, कानून उसकी इंटरप्रिटेशन में कहता है, लाहौर हाई कोर्ट के एक फैसले में यह कहा गया था कि शादी के ज़रूरी लवाज़मात ये हैं कि ऐसा शख्स शादी के काबिल हो, जो किसी माजूरी में ना हो, सहीउद दमाग हो, शादी के मुआहदे की नवीयत को समझता हो और शादी के बंधन में बंधने के बाद उससे दुरुस्त तरीक़ाकार से उन मामलात को, अज़वाजी मामलात को समझता हो और उसको चला सके। और ये केस रिपोर्ट हुआ PLD 2000 लाहौर हाई कोर्ट पेज 355 के अंदर। साहब, बात है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 आर्टिकल 35 की। आर्टिकल 35 आईन पाकिस्तान 1973 शादी के हक को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है। अगर कोई बालिग मुसलमान लड़की अपनी मर्जी से किसी शख्स के साथ शादी करना चाहती है, लड़का और लड़की रज़ामंद हैं, देन कोई भी शख्स, हत्ता कि अदालत बजाते खुद इस बालिग लड़की, जो सुई जोरिस कानून उसको कहता है, बालिग लड़की जब किसी बालिग लड़की के साथ शादी करना चाह रही है तो कोई शख्स भी, हत्ता कि अदालत भी, उस बालिग लड़की को, सुई जोरिस गर्ल को अपने खामन से वालिदैन के कहने या मर्जी पर शादी तोड़ने पर मजबूर नहीं कर सकती। उसका लीगल राइट है। आर्टिकल 35 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 उसको दे रहा है। इस बात की इंटरप्रिटेशन 2006 में एक बड़े ही लैंडमार्क जजमेंट में की गई थी, जो रिपोर्ट हुआ 2006 MLD पेज 298 के अंदर। अब साहिब, निकाह जो है वो रिटर्न तो है ही है, दर्ज तो करते हैं निकाह रजिस्ट्रार साहब आके, उनकी भी रोजी रोटी चल रही होती है उस पर। रजिस्ट्रेशन के बगैर जो निकाह है, ज़बानी निकाह, वो भी पढ़ाया जा सकता है। और अगर निकाह ज़बानी हुआ है, उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं हुई है, तो उस रजिस्ट्रेशन की कमी की वजह से वो निकाह में कोई फ़र्क नहीं आता। निकाह की रजिस्ट्रेशन की जो नाकामी है, सिर्फ मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 सेक्शन 5 सब सेक्शन 4 है, उसके तहत ये एक जुर्म करार पाता है, जिसमें निकाह रजिस्टर्ड ना करवाना एक जुर्म है, जिसकी सज़ा 3 माह कैद या 1000 रुपये जुर्माना या दोनों। अब इस पर तो बात आ जाती है, पुराने ज़माने के जो माई बाप थे उनकी तो जनाब किसी की भी रजिस्ट्रेशन हुई नहीं होती। पुराने ज़माने में तो ऐसे नहीं, मौलवी साहब वाए ज़बानी निकाह पढ़ाया, डेट्स ऑल। अलबत्ता लैंडमार्क जजमेंट ये जो है
PLD 1980 1980 में ये हुआ था। PLD 1980 लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला डिस्कस किया गया। पेज 79 के अंदर इसको रिपोर्ट किया गया। अलबत्ता कहा गया कि जब मियाँ और बीवी इकरार कर रहे हैं कि हमारी शादी हो चुकी है, देन समझा जाएगा कि शादी वाकई हुई है। सर्दी आ गई है जनाब, बात है गपशप की, कोई लेक्चर नहीं है। लॉ लेक्चर्स का नाम तो सिर्फ यूट्यूब पे मैंने दिया है कि कानून को सर्च करने में आसानी हो, अदरवाइज ये गपशप है। अब मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 के तहत शादी की रजिस्ट्रेशन लाजमी है। सेक्शन 5 सब सेक्शन 4 इसको मैंडेटरी करार दे रहा है। लेकिन शादी की रजिस्ट्रेशन ना करवाना आज खुद बिला जवाज नहीं है। अगर शादी को किसी दूसरे तरीके से साबित ना किया जा सकता हो और जहां पर बयान वाकयाती से फरीकैन के दरमियान संजीदा मसला ना हो, तो ऐसे मौके के ऊपर शादी की रजिस्ट्रेशन ना करवाना शादी के वजूद को शक व शुबहात में डाल देती है कि कोई ऐसा जवाब ही नहीं था कि शादी रजिस्टर ना करवाई जाती। आखिर क्यों नहीं करवाई गई? क्या शादी हुई भी है कि नहीं? इस तरह की लातादाद जजमेंट्स हैं। इस तरह की एक जजमेंट बहुत ही पुरानी, पहली दफ़ा ये बात शक व शुबहात शादी के, एक फरीक कह रहा होता है तक़सीब निकाह में कि मेरी शादी हुई है, दूसरा कहता है नहीं शादी नहीं हुई है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बंदा मर जाता है, दहन को प्रॉब्लम आ जाती है, औलाद भी नहीं होती है। अगर कोई संजीदा मसला नहीं है, शादी की रजिस्ट्रेशन भी नहीं है, कोई ऐसा वाकयाती सबूत नहीं है जिससे साबित हो सके कि शादी हुई थी, देन उसकी शादी की जो हकीकत है, जो अमरे मुतनाज़ा बन जाती है और वो बताते खुद शादी का वजूद जो है वो शक व शुबहात में चला जाता है। इस हवाले से ढाका हाई कोर्ट की एक बड़ी लैंडमार्क जजमेंट मशरक़ी पाकिस्तान में हाई कोर्ट में ये डिस्कस हुआ था। 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया था, क्योंकि वो पाकिस्तान का हिस्सा था। बड़ी लंबी चौड़ी इस पर डिबेट हुई, बड़ी लंबी चौड़ी इस पर डिस्कशन हुई। PLD 1969 ढाका हाई कोर्ट पेज 47 के अंदर इसको रिपोर्ट किया गया था। उसके बाद यही इशू पाकिस्तान में भी आ गया एक केस लॉ में, और लाहौर हाई कोर्ट ने इस पर बड़ी सीर हादसा जजमेंट दी, और उसमें पहली जो जजमेंट थी ढाका हाई कोर्ट की, उसको भी कोर्ट किया गया और उसको उसी के तनाजुर में ये सारा मामला जो है वो पुट डाउन किया गया था। और वो जजमेंट रिपोर्ट हुई PLD 1989 लाहौर हाई कोर्ट पेज 200 के अंदर इस बात को डिस्कस किया गया था। अब दोस्तों, जहां तक बात आती है टेलीफोन और इंटरनेट पर शादी करने की शरई और कानूनी हैसियत क्या है, तमाम जो फुकाहे हैं, तमाम मसालक के फुकाहा जो हैं बर सगीर पाक व हिंद के, मशरक़ वस्ता के, हत्ता के तमाम जो पूरी दुनिया के फुकाहा हैं, तमाम मसालक के फुकाहा हैं, वो 4 पॉइंट्स देते हैं। 4 पॉइंट्स हैं मैरिज के, जो मुख्तलिफ केस लॉस में भी डिस्कस किया गया इस बात को। अब मुख्तलिफ जो स्कूल्स ऑफ थाट हैं फ़िक़ा के, इंडो पाक है, इसमें ज़्यादातर हनफी फ़िक़ा है, अरबी हैं, शाफ़ी हैं, ज़्यादातर मालिकी भी हैं। अब तमाम स्कूल ऑफ थाट जो फ़िक़ा के हैं वो 4 शराइत देते हैं। नंबर 1 ये है कि एक ही तकरीब में लड़का और लड़की ऑफर और एक्सेप्टेंस करें, इजाबो कबूल जो है वो एक मजलिस में हो। दूसरा, लड़का और लड़की जब इजाबो कबूल कर रहे हों तो उस इजाबो कबूल में कंपैटिबिलिटी हो, मुताबिकत हो, यानी जुज़वी ना हो। कबूल है, कबूल है, ये नहीं है कि सोचने चले गए हैं, साहब उठ के चले गए हैं, अच्छा मैं सोच के बताऊंगा, ऐसे नहीं है। तमाम फुकहा ये कहते हैं कि एक ही मजलिस, एक ही तकरीब, एक्सेप्टेंस से पहले ऑफर आए,
ایجاب و قبول میں مطابقت ہو یعنی جزوی نہ ہو. اس کے بعد دلہے کے آفر کے ختم ہونے سے پہلے دلہن کی جانب سے قبول ہو جائے. لڑکا آفر کر رہا ہو اتنے حق مہر کے مطابق، اتنے حق مہر کے عوض آپ سے شادی، وہ ایکسیپٹ کر لے. چوتھے نمبر پہ ہے ایجاب و قبول کے الفاظ ایسے ہونے چاہیے کہ وضاحت ہو جائے کہ نکاح ہو رہا ہے. یہ نہ ہو کہ قبول ہے قبول ہے قبول ہے جی قبول ہے جی، کیا آپ کو قبول ہے، تو وہ کہے جی قبول ہے. نہیں، بلکہ تمام معاملات جو ہیں، اتنا حق مہر، اتنا معاملہ فلاں بندے کے ساتھ فلاں طریقہ کار سے، یا کوئی شرط ہے تو وہ بھی واضح کی جائے گی. تو قانون بھی اس بات کو سپورٹ کرتا ہے، اور تمام فقہا جو ہیں، تمام سکولز آف تھاٹ جو ہیں، اس حوالے سے ڈاکٹر وہبہ زہیلی ایک عرب عالم ہیں، انہوں نے بڑی اعلیٰ بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے اگر شادی کے تمام انگریڈینٹس پورے ہو رہے ہیں اور ٹیلی فون یا انٹرنیٹ کے ذریعے ہونے والے جو نکاح ہے وہ فاسد یا باطل ہونے سے اس کو بچانے کے لیے پہلی چیز وہ بتاتے ہیں کہ ٹیلی فون کے ذریعے نکاح میں اس بات کا خیال رکھیں گے کہ ایجاب و قبول کرنے والے افراد لڑکا اور لڑکی فرضی نہ ہوں. ایک طرف لڑکا بیٹھا ہے، دوسری طرف لڑکی بیٹھی ہے، انٹرنیٹ پہ ایک طرف لڑکا بیٹھا ہے، دوسری طرف لڑکی بیٹھی ہے، ایک ہی مجلس ہونی چاہیے. یہ نہ ہو ڈسکنیکٹ ہو جائے پھر آگے کہہ دے کہ جی قبول ہے. نہیں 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 نہیں، ایک ہی مجلس، ایک ہی تقریب ہے. اب جو افراد ہیں وہ فرضی نہیں ہونے چاہیے. یقینی طور پر اس نکاح کے ہی وہ دو فریق ہیں. اگر کسی بھی قسم کا دھوکہ، فریب آ جاتا ہے، کوئی ایسا عنصر، نکاح کے انگریڈینٹس تو پورے ہیں لیکن کوئی کریکٹر ہی فرضی آ گیا ہے، دین جو ہے نکاح درست نہیں ہوگا. اور یہ بات بھی لازمی ہے کہ گواہ دونوں فریقین کے جانب سے جو دو گواہان ہیں وہ ان کی آفر اور ایکسیپٹنس، ایجاب و قبول سن رہے ہوتے ہیں اور ان کی آواز کو پہچان بھی رہے ہوتے ہیں کہ بھائی واقعہ ہی وہ لڑکی بات کر رہی ہے، واقعہ ہی وہ لڑکا بات کر رہا ہے. جہاں تک ایک مجلس کے مسئلے کا تعلق ہے تو مجلس جگہ کے لحاظ سے بھی ایک ہو سکتی ہے اور وقت کے لحاظ سے بھی ایک ہو سکتی ہے. یعنی کنیکشن کا ہونا ضروری ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ربط کا ہونا ضروری ہے. جیسے میں اس وقت آپ کے ساتھ ایک مجلس میں بیٹھا ہوں، میں اپنے ڈرائنگ روم میں نہیں بیٹھا آپ سے بات کر رہا ہوں اور آپ مجھے سن رہے ہیں، یہ ایک مجلس ہے، اتحاد مجلس تو ہو گیا. اب اگر ہم بات کریں حنفی فقہا کے حوالے سے تو وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ خط کے ذریعے، میسج کے ذریعے اگر ایجاب و قبول کی جاتی ہے تو وہ بھی جائز ہے اور اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا. یعنی جب ایک بندے نے خط لکھا کسی خاتون کو، اس نے اپنے گواہان کو دکھایا کہ فلاں نے مجھے یہ تحریر بھیجی، وہ لڑکی اس چٹھی پہ اپنے گواہان کی موجودگی میں قبول کرتی ہے اور واپس چل جاتا ہے، اور وہ خط جو ہے وہ لڑکا اپنے گواہان کی موجودگی میں کہتا ہے میں نے آفر کیا، اس نے قبول کر لیا. تو حنفی فقہا یہاں تک کہتے ہیں کہ وہ نکاح جو ہے ویلڈ نکاح ہے. صاحب بات ہے مسلم فیملی لا آرڈیننس 1961 کے تحت ہر نکاح جو اسلامی قانون کے تحت وقوع پذیر ہوگا، سیکشن 1 کہتی ہے، سب سیکشن 1 کہتی ہے اس کی، سیکشن 5 کی، وہ انڈر سیکشن 5 رجسٹرڈ ہوگا. لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ ایسا نکاح جو مسلم فیملی لا آرڈیننس 1961 کے تحت رجسٹرڈ ہوا ہے، اس کے مستند ہونے پر فیملی کورٹ کے سامنے سوال نہیں اٹھایا جا سکتا. جب نکاح ہوا، رجسٹرڈ ہو گیا، اب اس نکاح کی سینکٹیٹی کو کسی کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. ہاں، اگر نکاح میں کوئی فراڈ ہوا ہے، کوئی دھوکہ دہی کی گئی ہے، تو اس کے لیے پھر عدالت میں رجوع تو کیا جا سکتا ہے.
ایک لمبی چوڑی بحث اس کیس میں انڈر ڈسکشن کی گئی اور یہ باقاعدہ طور پر واضح بھی ہوئی اور کیس لا رپورٹ ہوا PLD 2000 لاہور ہائی کورٹ پیج 355 کے اندر اس کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ اب دوستو، اگر ٹیلی فون یا انٹرنیٹ کے اوپر نکاح ہوتا ہے تو دوستو نکاح نامے کو جلد از جلد دلہن کے گھر کے قریب یونین کونسل میں رجسٹرڈ کروا لینا چاہیے۔ اگر رجسٹریشن نہ ہو دین نکاح باطل نہیں ہوگا، وائڈ نہیں ہو جائے گا۔ لیکن چونکہ انڈر سیکشن 4 سب سیکشن 4 MFL لو 1961 کے تحت یہ ایک جرم ہے جس کی سزا جو ہے میں نے پہلے بھی بتایا کہ 3 ماہ قید یا 1000 روپے جرمانہ یا دونوں۔ اس وجہ سے قانون کی گرفت سے بچنے کے لیے، پیچیدگی اور مسائل سے بچنے کے لیے فوری طور پر جو قریبی یونین کونسل ہے وہاں پر اس کو فوری رجسٹرڈ کروا لینا چاہیے، اور نکاح نام جو پریپیئر کیا جائے گا خواہ اس میں لکھا جائے گا کہ ٹیلی فون کے ذریعے ہوا ہے، انٹرنیٹ کے ذریعے ہوا ہے، فوری یونین کونسل سے اس کو رجسٹرڈ کروا لینا چاہیے۔ اور آج کل نادرا کے ذریعے کمپیوٹرائز نکاح نامہ جو ہے وہ بھی جاری کیا جا رہا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ فوری طور پر ایسا نکاح نامہ جو پریپیئر کیا گیا ہے اور نکاح جو ہے جو ویلڈ نکاح ہوا ہے، بغیر فراڈ کے ہوا ہے، فرضی کردار نہیں تھے، لڑکا اور لڑکی کو آہان کی موجودگی میں دونوں نے اقرار کیا ہے، ایجاب و قبول کیا ہے، تو ایسے نکاح کو فوری طور پر کمپیوٹرائز نادرا سے کروا لینا چاہیے تاکہ آنے والے وقت کی پیچیدگیوں سے بچا جا سکے۔ تو دوستو یہ چند ایک باتیں تھیں جو آج ایک دوست کے ساتھ میری گپ شپ لگ رہی تھی۔ تو نکاح کی جو حیثیت ٹیلی فون کے اوپر یا انٹرنیٹ کے اوپر ہے وہ شرعی طور پر بھی ویلڈ ہے اور قانونی طور پر بھی اس کی ویلڈٹی موجود ہے۔ البتہ پیچیدگیوں سے بچنے کے لیے فوری طور پر اس کو رجسٹرڈ کروانا ضروری ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔